बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ सैयदा महरीन अज़ीमी, कलर थेरेपी के साथ तबीबा हूँ, कलर थेरेपिस्ट हूँ। उम्मीद करती हूँ मेरे तमाम व्यूवर्स आप सब लोग बहुत खैरियत से होंगे, बहुत खुश होंगे। पित्ते की पत्थरी, इस पर तफसीली बातचीत होगी। आप सब लोग मेरी वीडियोस को पूरा देखा कीजिए ताकि आपको कलर थेरेपी का नॉलेज मिलता रहे। आप मेरी वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। इस तरह करने से दूसरे लोगों को फ़ायदा होगा और उनकी दुआएं आप तक पहुंचेंगी। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि मुझे मज़ीद हिम्मत और हौसला मिले कि मैं आपके लिए बहुत अच्छी वीडियोस जो है वो मैं बनाती रहूं। कलर थेरेपी, जिस तरह से मैं हर मरतबा आपको एक नई बात बताती हूँ, तो आज भी मैं आपको, पिछली मरतबा मैंने आपको ख्वाब के बारे में बताया था कि ख्वाबों की हमारी ज़िंदगी में कितनी अहमियत है। तो आज भी इसमें थोड़ी सी मैं आपको बताऊंगी कि इस कायनात में कोई भी चीज़ बेरंग नहीं है। कायनात की ज़ाहिरी दुनिया हो, मावराई दुनिया हो या उससे ऊपर गैब की दुनिया हो, सब इसमें शामिल हैं। जब इंसान ख्वाब में सफ़र करता है, ख्वाब की दुनिया में सफ़र करता है, तो उसको ज़मीन भी नज़र आती है, उसके सामने आसमान भी होता है, नदी नाले समंदर सब उसकी आंखों के सामने आते हैं। वो अपने आप को वहाँ पर ज़मीन पर चलते फिरते देखता है। खला में वो परवाज़ भी करता है और परवाज़ के दौरान उसको आसमान पर उसकी जब निगाह जाती है तो उसको वहाँ पर चाँद उसी तरह नज़र आता है जिस तरह वो बेदारी के आलम में या बेदारी की दुनिया में वो चाँद को देखता है। बाग में चहलकदमी करता है तो वो बाग के अंदर गुलाब के तख्ते, तरह तरह के फूल, इसके साथ साथ वहाँ पर फुवारे के अंदर पानी, उछलता हुआ पानी, पानी के अंदर रंग बिरंगी मछलियाँ, इसके साथ साथ मुख्तलिफ़ किस्म के फल जैसे अमरूद है, चीकू है, आम है, जामुन है, तरह तरह के जो और बेशुमार फल हैं, उन फलों को देखता भी है और उन फलों को पहचानता भी है कि ये फल क्या हैं और इनके क्या नाम है। उसको ख्वाब में भी सारा कुछ मालूम हो रहा होता है। अगर ख्वाब में वो आम को देखता है तो आम की साख और उसके रंग की वजह से वो आम को पहचान लेता है कि ये आम है। अगर ख्वाब में इंसान संतरा खाता है तो जब वह संतरे को छीलता है तो वह देखता है कि उसके छिलके के अंदर सफ़ेद हिस्सा है, वो उसको पहचानता है कि हाँ ये संतरा है। कि हर चीज़ में जो है वो रंग मौजूद है, तो इंसान को ख्वाब में भी हर चीज़ उसी तरह रंगीन नज़र आती है और रंगों की अहमियत जो है वो ख्वाबों के अंदर भी बाकायदा तौर पर मौजूद है। हम उसको नज़रअंदाज नहीं कर सकते। इंटरनेशनल रूहानी स्कॉलर और मेरे रूहानी उस्ताद ख्वाजा शमसुद्दीन अज़ीमी साहब फरमाते हैं कि आदम ज़ात ने जब रूह से अपना रिश्ता तोड़ लिया और रूहानी अलूम को नज़रअंदाज कर दिया और दौलत की फरावानी और ऐशो इशरत को ही अपनी ज़िंदगी का मकसद बना लिया, तो रूह जो है उसकी वो ज़ख्मी हो गई। क्योंकि रूह जानती है कि जितना मादियत का अरूज है, मादी चीज़ों का अरूज है, वो जो चीज़ें हैं, मादी चीज़ें जो अरूज पे जा रही हैं, वो तमाम के तमाम जो है रूह की ग़िज़ा को जहरीला बना देती। जैसे ही रूह का रिश्ता आदम ज़ात से कमज़ोर होता है, वो कुर्ब इलाही से और अल्लाह ताला की मोहब्बत से जो है वो दूर होता चला जाता है। दुनिया में जंगो जदल, नफ़रत, हिकारत और भयानक मौत की स्याही इसलिए फैल रही है कि रूह जो है वो बहुत ज़्यादा बेचैन है, बेकरार है और अपने रब से इंसान जो है वो दूर होता जा रहा है। रूह को सुकून इसलिए नहीं है कि अशरफुल मखलूक़ात इंसान दरिंदा बन गया है, उसने माल और दौलत को और ऐशो इशरत को अपनी ज़िंदगी का मकसद बना लिया है, लेकिन वो हस्ती, वो रब जो इंसान को ऐशो इशरत, तमाम आसाइशें, तमाम नेमतें, तमाम वसाइल अता करता है, उस रब को उस इंसान ने भुला दिया है और उस रब के साथ ताल्लुक़ सिर्फ लफ्ज़ी ताल्लुक़ रह गया है। चलिए आज की बीमारी की तरफ चलते हैं। आज की बीमारी है पित्ते की पत्थरी, गॉल ब्लैडर स्टोन। तो ये गॉल ब्लैडर स्टोन जो है, इसके बारे में मैं अभी तफसीली बताती हूँ। पित्ता जो है हमारे जिस्म में बहुत अहम उज़ू है, नाशपाती की शक्ल से मुशाबे होता है। जिगर जो हमारा
جسم میں موجود ہے، بہت اہم ہمارا عضو ہے جگر، وہ بائل پیدا کرتا ہے، سفرہ پیدا کرتا ہے۔ تو وہ سفرہ جو ہے ہمارے پتے کے اندر سٹور ہوتا ہے، اور جو ہماری غذا میں چکنی چیزیں ہوتی ہیں، چکنائی والا جو ہماری غذا ہوتی ہے چربی والی، اس کو یہ بائل جو ہے یہ اس کو ہضم کرنے میں مدد دیتا ہے۔ لیکن جب انسان جو ہے الٹی سیدھی غذائیں استعمال کرتا ہے، ایکسرسائز نہیں کرتا، آرام طلب ہو جاتا ہے، زیادہ تر لوگ جو ہے جنک فوڈ کو اپنی زندگی کا مقصد بنا لیتے ہیں، اور جتنی بھی دیسی غذائیں ہیں، اچھی غذائیں ہیں، ان کو چھوڑ دیتے ہیں، اور آرٹیفیشل جتنی بھی فوڈس ہیں ان کو اپناتے ہیں، تو اس کی وجہ سے جو ہمارا پتا ہے اس کا فیل سست ہو جاتا ہے، اور اس کے اندر جو ذرات ہیں وہ تہ بتہ جمنے شروع ہو جاتے ہیں، اور آخر کار وہ پتھری کی شکل اختیار کر لیتے ہیں، جو ہمیں مریض کو بہت زیادہ تکلیف دیتے ہیں۔ تو اس کے لیے جب ہم ایکسرسائز نہیں کریں گے اور قدرت کے بنائے ہوئے اصولوں سے ہم دور ہوتے چلے جائیں گے، تو پھر ہمیں اس طرح کی تکلیف اور اس طرح کی بیماریاں جو ہیں وہ لاحق ہو جائیں۔ اس کے اسباب میں آپ کو بتاتی ہوں۔ یہ بیماری جو ہے یہ مغربی ممالک کی نسبت ایشیائی ممالک میں 50% زیادہ ہے، اور مردوں کی نسبت خواتین کو یہ مرض زیادہ ہوتا ہے۔ اس کا سبب جو ہے وہ ایک سبب موٹاپا بھی ہے، اس کے علاوہ کولیسٹرول کی زیادتی، خون کے کچھ امراض، اس کے ساتھ ساتھ پریگننسی میں بھی یہ جو مرض ہے وہ لاحق ہو جاتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جن لوگوں کو شوگر ہوتی ہے، شوگر والے لوگوں کو بھی یہ مرض لاحق ہو سکتا ہے۔ اب میں اس کی علامات بتاتی ہوں۔ اس کی علامات میں دل متلاتا ہے، قے ہوتی ہے، اس کے ساتھ ساتھ پیٹ میں درد ہوتا ہے، پیٹ میں گیس بھری رہتی ہے، اور پسلیوں کے نیچے دائیں طرف شدید قسم کا درد ہوتا ہے جس کو بائلری کولک کہتے ہیں، اور یہ درد جو ہے کئی گھنٹے رہ سکتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ مریض کو بہت زیادہ بے چینی محسوس ہوتی ہے۔ اکثر جو لوگ ہوتے ہیں، اکثر مریض جو ہیں ان کا سٹول جو ہے وہ خشک قسم کا آتا ہے، اور یورین جو ہے وہ ان کا یلو کلر کا، اس کا کلر جو ہے نا وہ یلو ہو جاتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ غذا بھی صحیح طرح سے ہضم نہیں ہوتی ہے، بھوک کم لگتی ہے۔ یہ تمام اس کی علامات ہیں۔ اب میں اس کا پرہیز اور غذا بتاتی ہوں۔ پرہیز میں جتنی بھی چکنی چیزیں ہیں، مکھن ہے، گھی ہے، اور ریڈ میٹ ہے، اس سے پرہیز کرنا ہے۔ دودھ جو ہے اور دودھ سے بنی ہوئی چیزیں ہیں وہ بہت کم مقدار میں استعمال کرنی ہے۔ سفید آٹا، میدا، بیکری کے آئٹم، جنک فوڈ اور سافٹ ڈرنکس، ان تمام چیزوں کو آپ نے اوائڈ کرنا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ وائٹ میٹ ہے جیسے مچھلی ہے، چکن ہے، وہ کم مقدار میں آپ لے سکتے ہیں۔ تازہ سبزیاں ہیں، چقندر ہے، مولی، گاجر، بروکلی اور شملہ مرچ، دالیں، سویابین ہے، پھلیاں ہیں، یہ اس طرح کی چیزیں آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ جو ڈرائی فروٹ ہیں وہ آپ لے سکتے ہیں۔ آپ پانی جو ہے وہ 10 سے 12 گلاس وہ پانی ضرور استعمال کرنا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ نے کھانے میں زیتون کا تیل اگر استعمال کریں وہ سب سے بیسٹ ہے۔ ان تمام چیزوں سے آپ کا جو یہ مسئلہ ہے وہ حل ہو جائے گا۔ اس میں آپ نے 2 کلر کا پانی بنانا ہے۔ یہ ہے سیلوفین پیپر، یہ آپ سیلوفین پیپر لے لیں نیلے کلر کا، اور یہ سرخ کلر کا۔ آپ نے شیشے کی 2 بوٹلز لیں، ان کے اوپر یہ شیشہ ٹیپ سے آپ نے اس کو چڑھا دیا۔ اس کے بعد آپ نے اسٹیل کے برتن میں پانی ابالا، اس کو ٹھنڈا کیا، پھر آپ نے ان بوٹلز کی یہ نیک تک آپ نے پانی بھرا، اور لکڑی کے ٹکڑے پر ان دونوں کو فاصلے سے صرف 1 دن آپ نے دھوپ میں رکھنا، صبح 10 بجے سے شام 4 بجے تک۔ اس کے بعد آپ اس کو اٹھا لیں۔ اب آپ نے اس پانی کو 3 دن استعمال کرنا ہے، چوتھے دن اسی طریقے سے آپ نے دوبارہ نیا پانی بنانا ہے۔ اب میں طریقہ استعمال بتا دیتی ہوں۔ مقدار کتنی لینی ہے آپ نے؟ جو نیلا پانی ہے یہ آپ نے صبح شام پینا ہے، آدھا کپ یعنی کہ 2 اونس، اور جو یہ ریڈ والا پانی ہے یہ آپ نے کھانا کھانے کے آدھا گھنٹے بعد لینا ہے، آدھا کپ دونوں ٹائم۔ اور یہ دیکھیں یہ ہے سن ریز کلر آئل، یہ آپ نے تیل جو ہے ریڑھ کی ہڈی جو ہے آپ کی، وہاں پر آپ نے اس کو 10 منٹ تک اینٹی کلاک وائز سرکل میں آپ نے اس کا مساج کرنا ہے۔
بہت خوش رہیے، دوسروں کو خوش رکھیے، اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا شکر ادا کیجیے۔ اللہ تعالیٰ آپ کا نگہبان ہو۔ اللہ حافظ۔